बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो जैसे कि आपको पता है पॉडकास्ट का ज़माना चल रहा है, हर एक्टर यहाँ पे ही आना चाह रहा है। तो इसी दौरान डॉक्टर जाकिर नाइक साहब भी आ गए हैं यहाँ पर। तो उसने सबसे पहले पॉडकास्ट में यही बात कही कि आप लोग तो मुझे शुरू से ही जानते हो कि मैंने कहाँ से शुरुआत की है। तो मैं आज आपको ये बताऊँगा कि 2014 में जब मैं आया था तो काफ़ी ज़्यादा इस्लाम के बारे में मुतल्लक मैंने बातें की है। तो इसमें जब नरेंद्र मोदी आए तो उसने सबसे पहले टारगेट ही मुझे बनाया। तो वहाँ पर ढाका में जब बम ब्लास्ट हुआ तो वहाँ पर तीन दहशतगर्द थे, जिसमें एक दहशतगर्द ने फेसबुक पे डॉक्टर जाकिर नाइक को फॉलो किया हुआ था, यानी कि उसने उसको फॉलो किया था। तो इसी बात का बदरंगर बनाकर मीडिया इसके पीछे पड़ गई। तो इसमें उसके बाद डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने हिजरत कर दी। आगे की वीडियो हम वीडियो में देखेंगे क्योंकि ये इंग्लिश ज़बान में इसमें ट्रांसलेट किया है दीन दुनिया में। अब बिना वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन इससे पहले आप मेरी दो बातें सुन लें कि अपनी माँ बाप की खिदमत किया करें और अपनी बहन भाइयों का ख्याल रखा करें और सफाई का भी ज़्यादा से ज़्यादा ख्याल रखा करें। अब बिना वेस्ट के वीडियो को करते हैं स्टार्ट, हमारे साथ रहिए क्योंकि डॉक्टर जाकिर नाइक साहब अपनी गुजरी बातें बता रहे हैं जब उसने हिजरत की है और क्या मुश्किलात पेश आई हैं डॉक्टर जाकिर नाइक साहब की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, दीन दुनिया चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं कि कंप्यूटर और इंटरनेट ने जिंदगी के हर मैदान में एक इनकलाब बर्पा कर दिया है। पूरी दुनिया एक मेज पर सिमट कर आ गई है। कोई भी कौम जो इंटरनेट से इज्तनाब करेगी वो इस इजाद से महरूम रहकर अपना ही नुकसान करेगी। जहाँ इंटरनेट पर शरपसंद ताकतें, इस्लाम दुश्मन अनासिर और गैर अखलाकी मवाद शेयर हो रहा है, वहीं इंटरनेट की अफादियत से भी कोई इनकार नहीं कर सकता कि ये इस्लाम के फैलाव में भी इस्तेमाल हो सकता है। दौरे हाजिर के उलमाए किराम को इससे भरपूर इस्तेफादा करना चाहिए। कुछ उलमा तो दहाइयों से इंटरनेट को तबलीग और दावत का जरिया बनाए हुए हैं, जिनमें काबिल जिक्र डॉक्टर जाकिर नाइक हैं, जिन्होंने पीस टीवी बनाया, जदीद कैमरों से मुज़य्यन हॉल में अपने लेक्चर को फिल्म बंद किया और आने वाली नस्लों के लिए हिदायत का रास्ता बनाया और आज भी इंटरनेट के भरपूर इस्तेमाल से दावत का सिलसिला जारी रखे हुए हैं। आपको यकीनन इल्म होगा कि आजकल पॉडकास्ट का बहुत रुझान है, जिसमें मशहूर फनकार, अदाकार, शख्सियत को देखें वो टीवी के बजाय पॉडकास्ट पर आना ज्यादा पसंद करते हैं। लोगों में उसकी मकबूलियत देखते हुए डॉक्टर जाकिर नाइक ने भी पॉडकास्ट पर आने का फैसला किया और आज हम आपके लिए इसी सिलसिले में एक किस्त लेकर हाजिर हुए हैं, जहां डॉक्टर जाकिर नाइक एक पॉडकास्ट में शरीक हुए और अपनी बातें की। डॉक्टर जाकिर नाइक ने पूरी उम्मत मुस्लिमा को पहले तो सलाम पेश किया और फिर उन्होंने अपनी तबलीग के सफर की रुदात बयान की। उन्होंने बताया कि मेरे शुरू के सफर से मुतालिक तो लोग जानते ही हैं, बहुत मर्तबा बता भी चुका हूँ। आज मैं अपनी गुफ्तगू का आगाज 2014 से करूंगा, जब तक मैं भारत में बिला खौफ खतर रह रहा था और दावत तबलीग भी करता था। बहुत पुरसकून माहौल था। पीस टीवी भी दावत के काम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहा था। फिर 2014 में भारतीय वजीर आजम मोदी की हुकूमत आ गई। 2016 तक थोड़ा बहुत सुकून रहा। फिर 2016 में वोट बैंक के लिए मोदी ने इस्लामोफोबिया का प्रचार शुरू किया और मैं इसका पहला हदफ था। फिर ढाका में एक बम धमाका हुआ, जिन दहशतगर्दों ने धमाका किया इनमें से एक दहशतगर्द ने मुझे फेसबुक पर फॉलो किया हुआ था। ढाका न्यूज़पेपर ने आर्टिकल लिखा कि ढाका धमाके का एक दहशतगर्द डॉक्टर जाकिर नाइक को फेसबुक पर फॉलो करता है। भारतीय मीडिया ने इस आर्टिकल से ये लाइन उठाई और कहा कि दहशतगर्द डॉक्टर जाकिर नाइक की तालीमात से मुतासिर थे। ढाका न्यूज़पेपर ने इसकी तस्दीक की और कहा कि हमने कभी ऐसा नहीं कहा कि दहशतगर्द उनकी तालीमात से मुतासिर थे, बल्कि ये कहा था कि एक दहशतगर्द फेसबुक पर उनको फॉलो करता है। मगर भारतीय मीडिया ने इस चीज का पीछा नहीं छोड़ा और इसी वजह से मुझे हिजरत करके 2016 में भारत से जाना पड़ा। मैंने देखा कि दुनिया के सारे ममालिक में से मलेशिया हिजरत करके बसने के लिए बहुत अच्छा था, तो मैंने वहाँ डेरे डाल लिए और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने कभी नहीं सोचा था कि वो दहशतगर्दी का इल्जाम मुझ पर लगाएंगे, क्योंकि मैंने भारत में तकरीबन हर जगह जाकर दावत दी थी। मैं भारतीय पुलिस एकेडमी में भी गया और जवानों से मुखातिब हुआ। मैंने तो दहशतगर्दी के खिलाफ हमेशा आवाज उठाई थी और उन्होंने मुझे ही दहशतगर्दी में नामजद कर दिया। इसके बाद इंतकामी कार्रवाइयां भी बहुत की गयी। भारतीय खुफिया एजेंसियों को मेरे पीछे लगाया गया। उन्होंने मेरे खिलाफ खुद साख्ता सबूत इकट्ठे किए और फिर एक ट्रिब्यूनल को भेज दिए, जिसने पहली ही समाअत
کلمات میں ان ثبوتوں اور شواہد کے بخیے ادھیڑ دیے اور کہا کہ یہ بندہ کیسے دہشت گرد ہو سکتا ہے۔ اس نے اپنے لیکچر میں ایک بھی ایسی بات نہیں کی جو دہشت گردی کے بیان کو تقویت دیتی ہو۔ ایک ہندو شخص میری گارنٹی دے رہا تھا جو ایک قسم کا ان لوگوں کے منہ پر تھپڑ تھا جو میرے خلاف ہر روز نئے سے نیا بیانیہ بناتے تھے اور مجھے دہشت گردی سے جوڑنے کی کوشش کر رہے تھے، مگر پھر ایک واقعہ ایسا ہوا جس نے مودی حکومت کو بھی گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیا اور ان کو مجبور کیا کہ وہ مجھ سے درخواست کریں، مگر وہ بھی مسلم دشمنی کی تھی۔ جب شہریت بل اور کشمیر بل آئے تو مودی حکومت کو امید تھی کہ وہ میرے ذریعے مسلمانوں کو رام کر لیں گے۔ جو بھی ظلم و ستم کی انتہا وہ کرنا چاہتے تھے، وہ چاہتے تھے کہ میں ایک مرتبہ بیان دے دوں میں ان دونوں بلوں کی حمایت کرتا ہوں جو مسلمانوں کو دبانے کے لیے ہیں، مگر میں کہہ دوں کہ یہ بل مسلمانوں کے حق میں اچھے ہیں تاکہ مودی حکومت کو مسلمانوں کی حمایت مل جائے۔ میں نے صاف انکار کیا کہ میں کشمیر میں ظلم و ستم کو جاری رکھنے میں مدد نہیں کر سکتا۔ انہوں نے یہاں تک کہا کہ ہم تمہاری ساری جائیداد واپس کر دیں گے، مگر وہ نہیں جانتے تھے کہ اصل جائیداد تو دعوت و تبلیغ کا سلسلہ ہے جو میرے سینے میں ہے۔ I've given talks to various of the police all over the world, including in India, in the National Academy of the Police, and I've given talks against terrorism. So how could they lay that allegation? ڈاکٹر ذاکر نائک نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ پر بہت مہربانی کی۔ جب ہم نے ہجرت کی تو اللہ تعالیٰ میری دعوت کا سلسلہ مزید بڑھا دیا اور پہلے سے زیادہ لوگ میری بات سننے لگے۔ اسی دوران ہم نے میکنزی کو بطور کنسلٹنٹ ہائر کیا۔ یہ دنیا کی بہترین کمپنیوں میں سے ایک ہے۔ ہم سوچ رہے تھے کہ کیسے ہم پیس ٹی وی کو آگے بڑھائیں۔ جب میں دنیا میں نہیں رہوں گا تو کیسے دعوت کا سلسلہ جاری رہے گا۔ ہماری ممبئی دفتر میں 500 ملازم تھے جن کو ہم تنخواہ دیتے تھے، ان کا گھر روزگار چلتا تھا، مگر حکومت نے ہماری ساری تنظیموں پر پابندی لگا دی۔ ہم سوچ رہے تھے کہ سارے تو ممبئی میں ہیں اور میں وہاں موجود نہیں، تو سب کیسے چلے گا۔ ہم کنسلٹنٹ کمپنی سے اسی بارے میں بات کرتے رہتے تھے، مگر ہم یہ بات بھول گئے تھے کہ اللہ تعالیٰ بھی موجود ہے۔ جب میں نے ہجرت کی تو کوئی سٹاف موجود نہیں تھا۔ ملائیشیا میں بغیر کسی تنخواہ دار سٹاف کے اکیلے کام شروع کیا اور کامیاب بھی رہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے کہ اگر اللہ تمہاری مدد کرے تو کوئی تمہیں ناکام نہیں کر سکتا، اگر اللہ تمہیں ناکام کرنا چاہے تو کوئی تمہیں بچا نہیں سکتا۔ تو میکنزی نے بھی کبھی اس بارے میں نہیں سوچا تھا کہ اللہ تعالیٰ ہی بہترین منصوبہ بندی کرنے والا ہے۔ تو ملائیشیا میں جب ہم نے کام کیا تو ہمارے سننے والوں میں اضافہ ہوا، ہماری دعوت کے انداز میں نکھار آیا۔ بھارت میں ہم زیادہ تر مسابقتی مذاہب کے لیکچرز پر توجہ دیتے تھے، غیر مسلموں کو ان کے مذاہب سے جواب دیتے تھے، مگر یہ ہالز میں ہوتا تھا۔ بھارت میں یہ سب کرنے میں مشکلات بھی ہوتی تھی۔ ملائیشیا میں ماحول ایسا تھا کہ جہاں روک ٹوک نہیں، تو ہم نے ہفتہ وار سوال و جواب کے سیشن شروع کیے اور میرا بیٹا بھی اس میں میری مدد کرنے لگا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے بتائی اور یہ بھی بتایا کہ جب انڈیا میں وہ کام کر رہے تھے تو جیسے کہ ہمارا کام بہت زیادہ تیزی سے بڑھ رہا تھا، اسلام کے حوالے سے ہم کافی زیادہ یعنی کہ آگے کی طرف جا رہے تھے، تو اسی دوران نریندر مودی نے ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کو ٹارگٹ کیا۔ تو جب ٹارگٹ کیا تو اس نے ساری باتیں آپ نے ویڈیو میں سن لی ہوگی۔ اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو ہمیں کمنٹ میں ضرور بتایا کریں، اور اسی طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک کیا کریں، سبسکرائب کیا کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔ تب تک دیں ہمیں اجازت، اللہ حافظ۔ ایک نئی ویڈیو لے کر آئیں گے دھماکے دار۔